बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हफ्ते का दिन और आपसे पहला इंटरेक्शन, कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और अपना नया वीलॉग। सबसे पहली जो ख़बर है इंतहाई अफसोसनाक, वो ये कि PTI के रहनुमा हैं इस्लामाबाद के आमिर मुग़ल साहब। ये फॉर्म 45 पे इलेक्शन जीत चुके हैं, लेकिन 47 पे इनको हराया गया है। उनकी वालदा का इंतकाल हो गया है। खैर, हम सब ने जाना है, हमारा ईमान है और जो है वो अल्लाह पाक उनको गरीक रहमत करे। अहम बात यह है कि वो उसमें शिरकत नहीं कर सके जनाजे में, और उन्होंने किसी नामालूम जगह पे अलहदा जनाजे का बंदोबस्त किया है, क्योंकि वो रियासत को मतलूब हैं। बाकी जो लोग BLA के हैं या TTP के हैं, वो अपनी मर्ज़ी से बलूचिस्तान में वो रोड बंद करके या शुमाली वज़ीरिस्तान में लोगों की शिनाख्त करते हैं। और मौलाना फजल रहमान कह चुके हैं कि KPK के बाद इलाकों में मगरिब के बाद जो है आप बाहर नहीं निकल सकते, तो वहाँ पे तो रियासत नहीं है। बहरहाल यहाँ पे आमिर मुग़ल साहब ने जो है वो अलहदा बंदोबस्त किया है और वो अपने घर में नहीं आए। इसके अलावा कल आलिया हमज़ा को रावलपिंडी से जो है वो गिरफ़्तार किया गया है और उन पे चार्ज लगाया गया है कि इन्होंने पुलिस पर पथराव किया। सारी CCTV फुटेज मौजूद है। इन्होंने जो है ना वो पुलिस वालों की वर्दियां फाड़ दी। पता नहीं अब पुलिस वालों की पैंटें और चड्डियां बची कि नहीं, ये तो नहीं बताया। FIR में ये बताया गया कि वो जो 50 किलो की तकरीबन खातून है, उन्होंने इन शेर जवानों की वर्दियां फाड़ दी। बहरहाल मैंने आपको पहले भी बताया था ना कि इनके दराजों में फ़ोटो कापियाँ पड़ी हैं। ना ये पढ़े लिखे हैं, ना ये कोशिश करते हैं। फ़ोटो कापियाँ पड़ी हैं दराजों में, क्योंकि ये 3 साल से यही हो रहा है। ये फ़ोटो कापी निकालते हैं, जहाँ पे नाम लिखना होता है वो जगह खाली होती है, वहाँ पे नाम लिख देते हैं। आलिया हमज़ा का, आमिर मुग़ल का, सिमाबिया तायर का, तैयबा राजा का या आज़म स्वाति का, बस नाम लिखना होता है और केस बना देते हैं। और जो जज हैं, जजों को आपको पता है कि ना वो पूछते हैं कि ये क्या चक्कर है, तुम लोग ये क्यों कर रहे हो, वो आपको पता है। बहरहाल उससे अगली खबर ये है, वो ये कि फॉर्म 47 के जो अर्दली वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने कहा कि इदारों में जो है जज़ा और सज़ा का जो है वो नज़रिया और तसव्वुर अपनाना होगा। तो ये रहने दें अर्दली साहब, अगर ये आ गया तो सबसे पहला रस्सा जो पड़ेगा ना वो आपके गले में पड़ेगा, क्योंकि आपने पूरे मुल्क में 17 सीटें ली और आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म बन बैठे। इस मुल्क के ख़जाने का जो है ना वो गैर कानूनी इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल आपके बाप की जागीर नहीं है, लोगों ने आपको वोट नहीं दिया। और दूसरा जो रस्सा है वो ज़रा मोटा होगा, वो उन लोगों के गले में पड़ेगा जिन्होंने डब्बे चुराए, जो आपको लाए। तो बहरहाल ये बात आप न करें, वरना फिर रस्सों का भी आर्डर दे दें और कभी अवामी दौर अल्लाह करे कभी लोगों की हुकूमत आ जाए, तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि सज़ा और जज़ा का जो तसव्वुर है वो क्या होता है। उसके बाद तालिबान ने ये जो बरतानवी मीडिया है, इसने बहुत बड़ी खबर जो है वो लगाई है। खबर ये है कि तालिबान ने जो 5 लाख जो है ना वो अमरीकी असला था वो ओपन मंडी में बेच दिया है। उन्होंने मज़ीद लिखा है कि M4 M16 राइफल्स, ये बहुत ख़तरनाक राइफल्स हैं। इसके अलावा जो है ना ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर वो भी बेच दिए हैं। और जो है वो इसमें से जो काफ़ी सारा असला है वो अल-कायदा को भी मिल गया है। ये बरतानवी मीडिया दावा कर रहा है कि उन्होंने जी दहशत गर्दों को बेचा है, लेकिन जब तालिबान से इसका मौक़िफ़ लिया गया तो तालिबान का मौक़िफ़ ये है कि जो बरतानवी मीडिया है वो झूठा है और तमाम का तमाम जो असला है वो महफूज है। बहरहाल अगर ये बरतानवी मीडिया की बात दुरुस्त है तो ये बहुत ख़तरनाक है। आप अंदाज़ा करें ना कि दहशत गर्दों के हाथ में जो है ना वो ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर आ गए,
وہ زمین پہ قابو نہیں آ رہے. بہرحال اس کہانی میں جو ہے نا وہ اتنی حقیقت معلوم نہیں ہوتی کہ طالبان اتنے گئے گزرے نہیں ہیں کہ وہ ہیلی کاپٹر بھی بیچ دیں. چلے رائفلیں مانی جا سکتی ہیں, اور پھر وہ القاعدہ کہہ رہے ہیں, ہمیں تو بتایا گیا کہ القاعدہ کا وجود ہی نہیں ہے. بہرحال یہ برطانوی جو ہے نا اخبار کی سٹوری ہے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ 3 سال میں پہلی دفعہ, یعنی یہ نگران دور سے لے کر پھر پی ڈی ایم, پھر یہ فارم 47, تو پاکستانی وزیر خارجہ نے دورہ کیا ہے کابل کا. اسحاق ڈار جو وزیر خارجہ کا, میں سمجھی زیادہ ہے, اس نے نواز شریف کی اس کے بیٹے نے بیٹی کی ہوئی ہے, تو یہ پاکستان کا وزیر خارجہ ہے, جو ماندرو ہے, پدیشی وزیر خارجہ ہے. تو اس کا استقبال جو ہے نا وہ ڈپٹی وزیر خارجہ نے کیا ہے. یعنی بہت سرد موری کا یا سرد میری کا جو ہے نا وہ افغانیوں نے یا طالبان نے ثبوت دیا ہے, اور بالکل ٹھیک دیا ہے, کیونکہ جو آپ کا پڑوسی ہوتا ہے تو پڑوسیوں کے ساتھ ویسے بھی آپ کے تعلقات جو ہے وہ اچھے ہوتے ہیں, آنا جانا لگا رہتا ہے. لیکن انہوں نے بالکل طالبان کو نگلیکٹ کیا, تو انہوں نے بھی جو ہے نا وہ اتنا کوئی پرجوش استقبال نہیں کیا اسحاق ڈار کا. اور ایک ڈپٹی وزیر خارجہ آئے, اس کے علاوہ کوئی سرکاری افسر تھے. اب اسحاق ڈار وہاں پہ بادشاہت کریں گے, اب وہاں سے کیا نکلتا ہے یہ بہرحال آپ کو رپورٹ کریں گے ہم. اس کے بعد یہ جسٹس ہیں جو ہے نا وہ اختر صاحب, حسن اختر رضوی صاحب, یہ سپریم کورٹ میں جسٹس ہیں. انہوں نے کہا کہ 9 مئی والے دن وہ جو سیکیورٹی تھی وہ کہاں تھی. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ڈاکٹر علوی نے انکشاف کیا ہے کہ ان کو ایک سابق لیفٹیننٹ جنرل اور کور کمانڈر لاہور ملے, اور اس کور کمانڈر لاہور نے کہا کہ جو 3 تہیں ہوتی ہیں نا, لیز ہوتی ہیں, لیئرز ہوتی ہیں, یعنی سیکیورٹی کی, کور کمانڈر کی, تو ان کو عبور کرنا مشکل نہیں بلکہ ناممکن ہے, اور خاص کر جو آخری پوسٹ ہوتی ہے. یہ کور کمانڈر نے کہا صدر علوی کو. لیکن اس دن جب 9 مئی آیا, جب اپنے مقاصد حاصل کرنے تھے, پی ٹی آئی کی جو مقبولیت ہے وہ قابو میں نہیں آ رہی تھی, عمران خان قابو میں نہیں آ رہے تھے, عمران خان کی گرفتاری کا بہانہ نہیں بن رہا تھا, تو وہ کوئی پوسٹ نہیں تھی. وہ 3 پوسٹیں, وہ 3 لیئرز, وہ کچھ بھی نہیں تھا. ہر کوئی آرام سے گیا اور اندر گھس گیا. تو حسن اختر رضوی نے پوچھا کہ کیا جو ہے نا آپ لوگوں نے, جو لوگ وہاں سیکیورٹی پہ تھے, تو ان کے خلاف آپ نے کوئی کارروائی کی کہ وہ اتنے غافل تھے کہ جی لوگوں کو آنے دیا اور جو ہے نا وہ پتہ ہی کسی کو نہیں ہے. لیکن یہ آپ مطمئن رہیں, یہ جج جو ہے نا یہ ہوائی فائرنگ کرتے رہتے ہیں, جس طرح وہ شادیوں پہ ہوتی ہے, یہ ٹھش ٹھش لگائی رکھتے ہیں, پٹاخے چھوڑتے رہتے ہیں, فیصلہ وہی آتا ہے جو ان کو لکھا ہوا ملتا ہے. ظاہر ہے تنخواہیں بڑھ گئی ہیں, الاؤنسز بڑھ گیا ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے نا وہ گاڑیاں شاڑیاں یہ ویسے ٹھاں ٹھوں کرتے رہتے ہیں میڈیا میں آنے کے لیے. فیصلہ وہی دیں گے جو ان کو کہا جائے گا. سوال تو بہرحال انہوں نے ویلڈ پوچھا ہے کہ سیکیورٹی کہاں تھی. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہی تیسری عالمی جنگ کی, اور وہ خبر یہ ہے کہ امریکہ نے جہاں پہ جو چینی جو ہے نا چین سے متعلق بحری جہاز لنگر انداز ہوں گے, وہاں پہ بہت بھاری ٹیکس عائد کر دیا ہے. اب جو چین کی برآمدات ہیں یا چین کے جو مال بردار جہاز ہیں وہ پوری دنیا کے سمندروں میں پھیلے ہوئے ہیں, پوری دنیا کی جو بندرگاہیں ہیں وہاں پہ لنگر انداز ہوتے ہیں, تو وہاں پہ بھی امریکہ نے ٹیکس لگا دیا ہے, اور کافی بھاری ٹیکس لگا دیا ہے. اب ذرا انتظار کیا جائے چین کے جوابی وار کا, کیونکہ چین لازمی جوابی وار کرے گا. وہ کیا کرتا ہے یہ دیکھنا پڑے گا. لیکن میں بار بار آپ کو یہ بات بتا چکا ہوں کہ ہاتھیوں کی اس لڑائی میں جو تیسری دنیا ہے, جو تھرڈ ورلڈ ہے, وہ اس کی لپیٹ میں آ رہی ہے, اور وہ اس کی لپیٹ میں آئے گی, چاہے وہ بے روزگاری کی شکل میں ہو, چاہے وہ مہنگائی کی شکل میں ہو. یعنی کل ایک تبصرہ نگار بتا رہے تھے ان کا تعلق بھی امریکہ سے ہے, وہ امریکہ میں رہتے ہیں, تو وہ امریکیوں کو مشورہ دے رہے تھے کہ امریکہ میں مشکل وقت آنے والا ہے, امریکہ میں آپ بچت کریں, امریکہ پہ مشکل وقت آنے والا ہے, امریکہ میں جو مہنگائی کی ریشو ہے وہ بہت بڑھ جائے گی. یہ ایک امریکن شہری جو ہے نا وہ بتا رہے تھے. تو جس طرح میں نے کہا کہ مشکل آئے گی, بہرحال دیکھتے ہیں, یہی نظام قدرت ہے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ
کہ ڈاکٹرز اور نرسز نے مظاہرہ کیا ہے لاہور میں، کیونکہ اسکولوں کی طرح ہسپتالوں کو بھی پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے، اور یہ پرائیویٹائز ہوتا ہے اپنے منظور نظر لوگوں کو۔ پہلے اسکول کے بارے میں دوست بتا رہے تھے کہ جن اسکولوں کو پرائیویٹائز کیا گیا ان کی جو حالت ہے، وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس کے ساتھ رویہ روا رکھا جا رہا ہے، اب یہ ہسپتالوں کے ساتھ ایسا کر رہے ہیں۔ بہرحال ڈاکٹرز نے اور نرسز نے احتجاج کیا، اور حسب معمول جو ان کے پاس طریقہ کار ہے، ڈاکٹروں کو ڈانگیں پڑی اور جو ہے نا وہ نرسوں کو ڈانگیں پڑی۔ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ 1031 ڈاکٹر جو ہے انہوں نے امریکن ریزیڈنسی حاصل کی ہے، اور جس کو ہمارے چیف صاحب کہہ رہے تھے یہ برین ڈرین نہیں ہے، یہ برین گین ہے۔ یہ بھی انہوں نے کہیں پہ پڑھا ہے کہ یہ برین گین ہے۔ 1031 ڈاکٹرز کا پاکستان جیسے ملک سے چلے جانا اور امریکہ میں ریزیڈنسی لینا، بہرحال تو یہ ڈاکٹروں پہ واٹر کینن بھی یوز کی گئی، ڈانگیں بھی یوز کی گئیں، سوٹیاں بھی یوز کی گئیں، اور ان کی ٹھیک ٹھاک ٹھکائی ہوئی ہے، اور یہ ہوتی ہے ٹیچرز کی۔ اور ٹھکائی کرنے والے نہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں، نہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ جو مکھی منتری ہے، اس مکھی منتری کے بارے میں آج تک نہیں پتہ چلا کہ اس کی تعلیم کتنی ہے۔ یہ پتہ چلا کہ اس کو میڈیکل کالج میں، کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج تھا میرا خیال ہے، وہاں سے نکالا گیا تھا کہ یہ فیل ہو گئی تھی اور اس کو داخلہ بھی نہیں ملا تھا، تو میرا خیال ہے پھر FSC ہوگی، لیکن پتہ نہیں ہے، کبھی یہ ہمیں انگلش کہتی ہے کبھی کیا، اور وہ ڈانگیں مار رہی ہے ڈاکٹروں کو۔ بہرحال ٹھیک ہو گیا جی، یہ سارے کھاتے رہیں گے، کبھی کلرک ڈانگیں کھائیں گے، کسان ڈانگیں کھائیں گے، ڈاکٹر کھائیں گے۔ جب اگر سارے اکٹھے ہو کر آ جائیں تو مسئلے کا حل ہوگا، لیکن علیحدہ علیحدہ ڈانگیں وہ کھاتے رہیں، شوق بھی ہے ہمیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ حکمران اور جو اپوزیشن ہے، یہ انجمن غلامان امریکہ ہے، یہ حافظ نعیم صاحب نے فرمایا ہے۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ آج سے 3-4 دن پہلے حافظ نعیم صاحب وزیر اعظم ہاؤس میں موجود تھے، اندر سے انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس دیکھا بھی صحیح، اور وہاں پہ بسکٹ، فروٹ کیک، چائے، پھر اردلی وزیر اعظم کے ساتھ کہکے بھی مار رہے تھے۔ حافظ نعیم صاحب کو پتہ ہے، حالانکہ یہ بھی حافظ ہیں، کہ یہ جیتے ہوئے نہیں ہیں، یہ قبضہ گروپ ہے، یہ بدماش ہیں، یہ اٹھائی گیرے ہیں، یہ رسہ گیر ہیں، یہ بندوق کے زور پہ بیٹھے ہیں۔ تو حافظ نعیم صاحب آپ کس منہ سے وہاں کہہ کے مار رہے تھے؟ اور آپ کے ساتھ لیاقت بلوچ صاحب بھی موجود تھے جن کے چہرے پہ بہت نور تھا، تو آپ کس یعنی اس سے گئے تھے وہاں پہ؟ ایک چیز ہی ناجائز ہے، ایک چیز ہی سیاسی حلالی نہیں ہے، آپ ان کو ملنے کیوں گئے؟ چلیں اپوزیشن تو ٹھیک ہے، وہ تو ہے، تو حکومت ہم یہ نہیں پتہ، آپ نے بڑا انکشاف کیا ہے، لیکن حیران کون بات یہ ہے کہ 3-4 دن پہلے ان انجمان نے، جو انجمن غلامان امریکہ ہے، ان کے ساتھ آپ کہہ کے مار رہے تھے، اور وہاں بڑے لانوں میں پھر رہے تھے وزیر اعظم ہاؤس میں۔ دوسرے جو آپ کے اپنے سینٹر مشتاق ہیں، ان کے ساتھ آپ کھڑے نہیں ہوتے۔ وہ غزہ کے بارے میں مارچ کرتے ہیں تو آپ تو وہاں کوئی نہیں ہوتا، سارے غائب ہوتے ہیں، کیونکہ سینٹر مشتاق اسٹیبلشمنٹ کو اچھے نہیں لگتے۔ آپ اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پہ سنجا کرتے ہیں اور وضو کرتے ہیں پہلے دن سے۔ بہرحال اپنا قول و فعل اگر آپ درست کر لینا تو آپ کو ووٹ بھی پڑ سکتا ہے، آپ 1-2 سیٹیں نکال سکتے ہیں، ورنہ کبھی بھی آپ کو کوئی ووٹ نہیں دے گا انہی عادتوں کی وجہ سے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ، اور بڑی جو ہے نا وہ توبہ طائب ہونے والی فکر ہے کہ اسلام آباد اور راولپنڈی میں ایک ہفتے میں تیسری دفعہ وہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، اور اچھے خاصے جھٹکے، یہ نہیں کہ معمولی، اچھے خاصے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ پھر آپ جانتے ہیں زلزلوں کی، حضرت عمر ابن خطاب کے بارے میں کہا جاتا ہے، دوسرے خلیفہ راشد رضی اللہ تعالی عنہ، کہ ان کے دور میں مدینہ میں زلزلہ آیا تھا، اور اچھا خاصا زلزلہ آیا تھا۔ تو اس میں لکھا ہے کتاب میں، اب کتاب کا نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا، کہ انہوں نے وہ جو ان کے پاس درہ ہوتا تھا، ہنٹر ہوتا تھا، وہ نکال کے اور بڑی زور سے زمین پر مارا، اور حضرت عمر نے فرمایا کہ کیا میں تم پر انصاف نہیں کرتا؟ پھر تم کیوں لرزتی ہو؟ تو کہتے ہیں کہ پھر حضرت عمر کے دور میں جو ہے نا وہ زلزلہ نہیں آیا۔ آج کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہم انصاف نہیں کرتے؟ یہاں تو ہے ہی نا انصافی، یہاں تو ہے ہی ظلم، یہاں تو ہے ہی جبر، یہاں تو ہے ہی فسطائیت۔
जिस शोबा ज़िंदगी को देखें, मज़दूरों को देखें, दुकानदारों को देखें, किसानों को देखें, जुल्म ही जुल्म है। छोटा सा जो है ना वो फ़िरौनी तबका है, शद्दाद की औलाद है, छोटी सी यानी 25 करोड़ में अब 10 लाख कह लें, वो इस मुल्क पे राज कर रहे हैं और वो अवाम को अब अवाम से रियाया बना रहे हैं। पहले हम किसी दौर में अवाम थे, पीपल, अब हम रियाया बनते जा रहे हैं। ये खलीफे, बादशाह और वलीयत बनते जा रहे हैं, ये इशराफिया, और हम इनकी रियाया बनते जा रहे हैं। बहरहाल ज़ल्ज़लों ने आना है, यानी ज़ल्ज़ले जो है ना ज़मीन पे जो कुछ हो रहा है, पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, ख़ासकर पिसे हुए तबकात के साथ। बहरहाल अब हम अपने वीलॉग पे आते हैं। वीलॉग की जो मेन स्टोरीज़ हैं वो ये कि आर्मी चीफ साहब ने जो कन्वेंशन सेंटर में तकरीर की, वो जो मेला मवेशियाँ था ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का, उसमें पटवार खाना ज़्यादा था, नारे मरवाए गए। फिर उन्होंने रियासत तैयबा का जिक्र किया। हरीक अब्बासी हैं, पहले ये नायब सदर हुआ करते थे मिनहाजुल कुरान के, अब मेरा ख्याल है वहाँ से लैद हो गए हैं, लेकिन बहुत खूबसूरत लिखते हैं। इन्होंने कुछ जो है वो दुरुस्ती की है आर्मी चीफ साहब की। और फिर इंडियन मीडिया ने भी तकरीर पे रद्द अमल दिया है। फिर पीटीआई के कौन से 4 लोग हैं जो ताकतवरों को मंजूर नहीं है, और आजकल मुकम्मल जो तोपों के दहाने हैं वो उन पर खुले हुए हैं, पीटीआई के अंदर से भी और बाहर से भी। शेर अफजल खान मरबत जैसे टटुओं का पट्टा खोल दिया गया है और वो इन पर हमला आवर हैं। उसके बाद शेर वाले अवाम का खून चूसने के अलावा कुछ नहीं जानते, ये फरमाया है काले यरकान अलमारूफ आसिफ जरदारी के बेटे छोटे यरकान बिलावल जरदारी ने। ये अलहदा बात है कि उस खून चूसने में हमारी पूरी मदद है और हम उनके साथ शामिल हैं, क्योंकि हमें हिस्सा बकदरे जुस्सा मिल जाता है। दूर से हमारी तरफ भी हड्डियाँ फेंक दी जाती हैं और फिर जर्नैलों का हुक्म है, हम छड़ी के इशारे पे चलते हैं तो हम भी साथ दे रहे हैं। ये जो सन है 1971 है ना, ये जर्नैलों के लिए डरावना ख्वाब बन गया है। अब आप अंदाज़ा करें कि तारीख किस तरह गंदा करती है। वो भुट्टो ने कहा था ना, उधर हम और उधर तुम इधर हम, वो बात भुट्टो के लिए काफ़ी है। फिर भुट्टो ने कहा कि जो है ना वो मैं उनकी टांगें तोड़ दूंगा जो ढाका में गया। ये यानी बाज जो है ना वो तारीख वो आपके जो है ना कलंक का टीका बन जाते हैं। अब सेक्रेटरी खारजा की मुलाकात हुई है बांग्लादेश और जो है ना वो पाकिस्तान, यानी जब रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ ना बांग्लादेश में, हसीना वाजिद की जगह जो है ना वो डॉक्टर यूनस आए और हसीना वाजिद भाग गई, तो यहाँ पे एक DGIS आए थे, बड़े बुड़बोले और बड़े मगरूर और बड़े मुतकब्बिर, और मुंह भी उनका एक धड़ी का था, नदीम अंजुम। उन्होंने निजी महफिलों में कहा कि ये सारा कुछ देखा ना हमने किया है, मैं ये खुद ही क्रेडिट लेते हैं, खुद ही क्रेडिट लेते हैं, हालांकि कोई इनका किरदार नहीं था, लोग खुद तंग आ गए। बहरहाल उन्होंने अब कहा है कि जी आप हमें दें $4.5 अरब। उस वक्त आपने हमारे देने थे, एक बात। दूसरी बात ये कि आपने 30 लाख लोगों को कत्ल किया, उस पर माफ़ी मांगें। 2 लाख औरतों का रेप किया, उस पर माफ़ी मांगें। और 1971 में बड़ा खौफनाक तूफान आया था, पाकिस्तान ने इमदाद की अपील की थी और अब बताया जा रहा है कि $200 मिलियन इकट्ठे हुए थे। यानी उस दौर में 1971 में $200 मिलियन वो भी वापस करें, वो भी $4.5 अरब हिस्सा और $200 मिलियन सैलाब वाले। अब आप बताएं वो किधर गए होंगे $200 मिलियन। चलें $4.5 अरब को छोड़ें, क्योंकि एक ये भी वजह थी कि वहां पे पुश्ते लग गए, लाशों के, मरे हुए लोगों के पुश्ते लग गए, लाशों के पुश्ते, और कोई पूछने नहीं गया मगरबी पाकिस्तान से। या तो मसरूफ था, या तो शहद चाट रहा था, या तो कौमी तराना पाड़ रहा था, या तो बगैर कपड़ों के मरी रोड पे जीप में खड़े होके हवा लगवा रहा था। सारे जर्नैल मसरूफ थे। वो रौ रशीद कहते हैं कि नया घर बनाया पिशावर में, तो गोरियां स्विमिंग पूल से जो है ना बाहर निकलती, जर्नैलों ने पकड़ के फिर स्विमिंग पूल में फेंक देते, फिर वो बाहर निकलती, फिर अंदर फेंक देते, फिर खुद चले जाते। ये
आंखों देखा हाल सुनाया है रो रशीद ने, और बकौल उनके, उनकी किताब है जो मैंने देखा, बकौल उनके ये जब ये कुछ हो रहा था ना, तो ये जो है वो सर्च लाइट जारी था मशरकी पाकिस्तान में और सैलाब भी आया हुआ था। उन्होंने कहा सारी चीज़ें कड्डो। वो कहानी कही है ना, चीफ साहब ने कहा कि कहानी सुनाए पाकिस्तान की, तो बंगालियों ने कहा एक हिस्सा तो हम सुनाते हैं ना, बाकी तो राउंड हो एक, क्योंकि अभी तक 47 से लेकर आज तक किसी ने कलम नहीं उठाया। यकीन करें यहाँ पे वो कुछ हुआ है, वो कुछ हुआ है, और फिर अब गए सारे गए, अभी भी अब फिर हो रहा है, कोई नहीं सीखता, फिर हो रहा है और कर रहा है हर कोई। बहरहाल उन्होंने ये डिमांड ने कर दी है कि कड्डो। ये जो छोटा यरकान है, यानी ये जो है ना वड्डे काले यरकान का, ये आज का अखबार है मेरे सामने, नहरों का मंसूबा वापस न लिया तो वफाकी हुकूमत के साथ नहीं चलेंगे। छोटा यरकान, पानी का मसला वफाक के लिए खतरा है। बिलावल जरदारी, शेर वाले अवाम का खून चूसने के सिवा कुछ नहीं करते। इस्लामाबाद वाले अंधे हैं, बहरे हैं, आवाज नहीं सुन सकते। ये हेडिंग है अखबार की। गंदम न खरीदना जुल्म है, पंजाब और सिंध का किसान किधर जाए। वजारतों की पेशकश को लात मारते हैं, ये अक्सर लाते मारता है। इसने इमरान के दौर में कहा था कि लात मार के इमरान की हुकूमत को गिरा देंगे। अब पता नहीं ये खोता है या इंसान है, ये दो लत्तियां बहुत मारता है। यहाँ भी कह रहा है कि वजारतों की पेशकश को जो है ना वो लात मारते हैं। ये जनाब काले यरकान ने, छोटे काले यरकान ने या काले यरकान जूनियर ने फरमाया है। लेकिन सिर्फ आपको ये बताना था, वो चे और मोतिये मिल के अभी पिछले दिनों इसको 9 अरब रुपया जो है ना शहबाज शरीफ ने दिया। शहबाज शरीफ ने कहा मेरे प्यो ना है, मैं भी आ रहा हूं, तुम भी आ रहे हो, मौजें करो। पहले दिन से मैच फिक्स। जर्नैल, नून लीग, पीपल्स पार्टी एक दूसरे के लिए इस तरह हैं जिस तरह यानी वो जो है ना चोली का पल्लू होता है, चोली के पीछे क्या है, चोली के पीछे जो कुछ है वो ये तीन जानते हैं, उसके पीछे पाकिस्तान का खजाना है। और ये तीनों इस तरह हैं, तीनों। वो एक दौर में कहा गया कि मेजर जनरल इरफान साहब थे डीजीसी, ये मरियम को स्मैश करना चाहते हैं, स्मैश, उसके बारे में ये शुरू हो गए। अब पता चला है कि उसको डीजी मिलिट्री लैंड लगा दिया गया है मेजर जनरल इरफान को। वो तो स्मैश कर, सारे फिक्स, सारा कुछ फिक्स। बाजवा के साथ फिक्स, फैज के साथ फिक्स, क्यानी के साथ फिक्स, राहील शरीफ के साथ फिक्स। अब ये सारा फिक्स है, सारा फिक्स है। और ये 25 करोड़ भेड़ें, भिड्डां, बकरियां, ये 25 करोड़ ये बां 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 करते, कभी उधर शेर आवे, कभी बां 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 करते इधर, कि बाहर निकलो, इनको गिरबानों से पकड़ के घसीटो कि तुम लोगों ने क्या बनाया हुआ है। लेकिन अब ये बयान देखें, ये हालांकि उनके साथ हैं, ये आज हुकूमत को छोड़ दें, हुकूमत गिर जाएगी। पीटीआई के, मैं अब जो है ना वो टाइम ज़्यादा हो गया है, पीटीआई के 4 लोग, पहले नंबर पे है अलीमा खान, दूसरे नंबर पे है बैरिस्टर सुलेमान अकरम राजा, तीसरे नंबर पे है शहबाज गिल, और जो चौथे नंबर पे हैं वो हैं आलिया हमजा, चौथी नंबर पे हैं आलिया हमजा, और 5वें नंबर पे हैं उमर अयूब खान। इन लोगों को जो है वो ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कह रही है कि इनको निकालें। पीटीआई के अंदर से भी लोग कह रहे हैं कि जी इनकी शिकायत इमरान खान को लगाई जा रही हैं। उमर अयूब खान को तो नायल करने जा रहे हैं, बल्कि 9 मई के केस में सारी पीटीआई को ही नायल करने जा रहे हैं। और मेरा ख्याल है कर दें सबको, ये वैसे कौन सा असम्बली में बैठ के तनख्वाहें ले रहे हैं ना, सबको नायल करें। सिर्फ वो जो आजकल भौंका नया पकड़ा है, नया भौंका शेर अफजल मरवत, वो रह जाए। उसके बाद हरीक अब्बासी ने कहा है, उन्होंने दुरुस्ती की है आलिम में, कि आर्मी चीफ साहब ये जो रियासत तैयबा नहीं थी, रियासत मदीना थी। आप AI पे चले जाएं, AI से पूछ लें मुआखात मदीना और मिसाक मदीना, और फिर जो है ना वो आई रियासत मदीना कायम हुई। ये हरीक अब्बासी ने दुरुस्ती किया, क्योंकि वो इमरान खान की वजह से ना आर्मी चीफ साहब तैयबा ले आए हैं, रियासत तैयबा, कि कहीं इमरान का नाम जो है ना इस लेवल पे कोई जाता है। बहरहाल इंडियन मीडिया ने कहा है कि हम आईफोन बना रहे हैं,
ہم آئی ٹی جو ہے نا وہ کر رہے ہیں، ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور آپ لوگ جو ہے وہ دہشت گرد ایکسپورٹ کر رہے ہیں۔ انہوں نے رد عمل دیا ہے آرمی چیف کی تقریر پہ، جب آرمی چیف نے کہا کہ انڈین فوج یہ اور انڈین فوج وہ، تو ہمیں بھی سمجھ نہیں آئی، انڈیا کو بھی سمجھ نہیں آئی، کیونکہ کشمیر کمپرومائز ہو چکا ہے، کشمیر ہم دے چکے ہیں، باجوہ صاحب ان کو دے کر گئے ہیں اپنے جو ہے نا دستے مبارک سے۔ اب انڈیا کا کیا ذکر کرنا اور انڈیا کو کون سی تڑیاں لگانا، بہرحال وہاں والا میڈیا، کیونکہ ان کو اس قسم کے آرمی چیف کی جو ہے نا وہ عادت نہیں ہے۔ ان کا آرمی چیف آرمی کا جو ہے نا چیف ہے، وہ نہ کسی وزیر سے ملتا ہے، نہ کنونشن سینٹر میں آتا ہے، نہ اوورسیز پاکستانیوں سے خطاب کرتا ہے، نہ ہارس اینڈ کیٹل شو میں جاتا ہے۔ مودی کی تقریب ہو رہی تھی حلف برداری کی، تو جو مہمانوں کی چھٹی لائن تھی نا، چھٹی لائن، وہ چھٹی لائن میں آرمی چیف بیٹھا تھا، چھٹی لائن میں، اور بڑا زوم کر کے دکھایا گیا کہ جو چھٹی لائن ہے وہاں پہ آرمی چیف بیٹھا ہے، شاہ رخ، عامر خان، سلمان وغیرہ وہ اگلی لائنوں میں بیٹھے تھے۔ تو انڈین میڈیا سے درخواست ہے کہ آپ اپنے آرمی چیف کی باتیں کریں۔ ہمارا آرمی چیف جو ہے نا وہ ہمارا آرمی چیف، میں نے آپ کو لطیفہ سنایا تھا کہ وہ جو ہے نا، چلے اگلے ویلاگ میں آپ کو وہ لطیفہ سناؤں گا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔